बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, वही सब मखलूक़ात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबियाए किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में हम आपको दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन ग़िज़ा के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा थी। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले खाना में से अगर कोई बीमार होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि इसके लिए तलबीना बनाओ। याद रहे कि तलबीना के मुतादिद फ़वाइद हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए हैं। हम आपको न सिर्फ उन फ़वाइद के बारे में बताएंगे बल्कि ये भी बताएंगे कि आपने तलबीना कैसे तैयार करना है। लिहाजा आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक ज़रूर देखना है। प्यारे भाइयों और बहनों, आपको ये बताते चलें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जौ के इस्तेमाल में जौ के दलिए को ज़्यादा पसंद फरमाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी तलबीना खाना पसंद फरमाते थे और दूसरों को भी इसके खाने की ताकीद फरमाते थे, क्योंकि इसके मुतादिद फ़वाइद हैं जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए हैं। हम आपको ये फ़वाइद भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको तलबीना तैयार करने की तरकीब बताते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। तलबीना तैयार करने की तरकीब कुछ इस तरह से है। आपको तलबीना तैयार करने के लिए आधा किलो दूध चाहिए होगा और दूध के साथ आपको आधा कप जौ का दलिया चाहिए होगा। 5 या 7 खजूरें आपने लेनी हैं और अगर मैसर ना हो तो चंद दाने बादाम या किसी खुश्क मेवे के ले लें। अब आपने करना यह है कि दूध को चूल्हे पर रख लेना है और जैसे ही दूध गर्म हो जाए, उसको उबाल आए तो आपने उसमें जौ का दलिया शामिल कर देना है और उसको आपने 8 से 10 मिनट तक पकाना है। हल्की आंच पर पकाएं और वक्तन फवक्तन आपने चम्मच हिलाते रहना है। उसी दौरान आपने खजूर के दानों को मैश कर लेना है। किसी चम्मच या कांटे की मदद से उन खजूर के दानों को मैश कर लें। उनको आपने अच्छी तरह मैश करना है ताकि ये दूध में अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। मैश करने में दिक्कत हो रही हो तो आप इनमें थोड़ा सा नीम गर्म दूध शामिल कर लें और फिर मैश करें तो आसानी से मैश हो जाएंगे। आपने दूध में जौ के दलिए को अच्छी तरह पकाना है। जब खजूर मैश हो जाए तो उसको भी इस दूध में शामिल कर लें और इसको पकने दें। चम्मच की मदद से खजूर के पेस्ट को मिक्स करें और पकाते जाएं। खजूर अगर मैसर ना हो तो शहद भी शामिल किया जा सकता है, लेकिन बेहतर यही है कि खजूर ही शामिल करें। और एक बात याद रहे कि सफ़ेद शुगर से इज्तनाब करना है, क्योंकि इसका फ़ायदा तो कोई नहीं लेकिन इसका नुकसान ही है। बेहतरीन चीज़ खजूर है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलबीना में खजूर को ही इस्तेमाल फरमाया है। अच्छी तरह पकाने के बाद जब दलिया गाढ़ा हो जाए तो आपने इसको चूल्हे से उतार देना है और इसको किसी प्याले वगैरह में निकाल लें और इसके ऊपर आपने बादाम के पीस डाल देने हैं। यह आपका तलबीना तैयार है, जो हकीकत में जौ का दलिया ही है। इसको सुन्नत समझकर खाएं और फिर आप खुद अपने जिस्म में ताकत को महसूस करेंगे। यहाँ आपको तलबीना यानी जौ का दलिया बनाने का एक और तरीका भी बताते हैं। 2 खाने के चम्मच खालिश जौ का आटा लेकर 1 प्याली ताज़ा पानी में अच्छी तरह घोल लें, गुठली ना रहे। फिर एक बर्तन में 2 प्याली पानी तेज़ गर्म करें और फिर उसमें आहिस्ता आहिस्ता जौ का आटा मिला पानी शामिल करें। साथ साथ मुसलसल चम्मच हिलाते रहें और मज़ीद 5 मिनट पकाएं और फिर उसमें 2 कप उबला हुआ दूध शामिल करके मिक्स कर लें और शहद मिलाकर नोश फरमाएं और दिन में मुतादिद बार पिएं या चम्मच से खाएं। अगर शहद मौजूद ना हो तो आप अपनी तबीयत के मुताबिक चीनी या शक्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। प्यारी बहनों और भाइयों, जिस तरीके से आपको आसान लगे उसी तरीके पर यह जौ का दलिया यानी तलबीना बनाकर इस्तेमाल करें
اور اس کے فوائد سے مستفید ہوں۔ چلیے اب آپ کو جو کے دلیے یعنی تلبینہ کے وہ فوائد بتاتے ہیں جو احادیث سے ثابت ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ اہل خانہ میں سے اگر کوئی بیمار ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے تلبینہ تیار کراتے اور مریض کو کھلاتے تھے اور فرماتے کہ تلبینہ استعمال کرنے سے جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے، اور فرماتے کہ تلبینہ پریشانی اور تھکن کا خاتمہ ہے۔ ایک اور جگہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تلبینہ دل کا غم ایسے اتارتا ہے جیسے تم پانی سے منہ دھو کر اپنے چہرے کی گندگی اور غلاظت پاک کرتے ہو۔ ایک اور جگہ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ تلبینہ تمہارے پیٹوں کو غلاظت سے پاک کرتا ہے اور بھوک کی کمی کو دور کرتا ہے۔ اور انہی روایات کے پیش نظر جو کے بارے میں محدثین کا کہنا ہے کہ جو کھانے سے قوت حاصل ہوتی ہے جو جسمانی کمزوری کے علاوہ کھانسی اور حلق کی سوزش کے لیے مفید ہیں۔ اسی لیے جس کو بھی جسمانی کمزوری محسوس ہو تو اس کو جو کا دلیہ استعمال کرانا چاہیے۔ انشاءاللہ جسمانی کمزوری بہت جلد ختم ہو جائے گی۔ پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہ تھے جو کے دلیے کے وہ فوائد جو احادیث کی روشنی میں آپ کو بتائے گئے ہیں۔ یاد رہے کہ حکماء اور اتباع حضرات نے بھی جو اور اس کے دلیے کے فوائد کا اعتراف کیا ہے اور جو کے دلیے کے مختلف فوائد بیان کیے ہیں۔ یاد رہے کہ اکثر اوقات جسمانی کمزوری کی وجہ آئرن اور کیلشیم کی کمی ہوتی ہے، جسے ہم خون کی کمی بھی کہتے ہیں۔ تو آپ کو پہلے بھی بتایا گیا کہ جو کے اندر وافر مقدار میں کیلشیم اور آئرن موجود ہوتا ہے، تو یہ آپ کے جسم کی اس کمی کو دور کرتا ہے جس سے آپ کے جسم کو بہت جلد تقویت مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو معدے کی سوزش کو ختم کرتا ہے، جسم سے غلاظتوں کا اخراج کرتا ہے، پیشاب آور ہے، پیاس کو تسکین دیتا ہے۔ پیارے بھائیوں، جو کی غذائی اہمیت اسی ایک بات سے بھی ابھر کر سامنے آتی ہے کہ اگر ہم آج کل کی بیماریوں کے نام گننا شروع کریں، یعنی تپدق، ملیریا، ہیضہ، سرطان، یرقان، نمونیا، تو کوئی 35 یا 40 بیماریوں کے نام گن پائیں گے۔ لیکن حدیث شریف کے مطابق 100 کے قریب بیماریوں کا علاج جو کی غذا میں شامل ہے۔ اس مصداق سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ قیامت تک آنے والی بیماریوں کا علاج بھی جو کی غذا میں موجود ہے۔ کئی حکیموں کا کہنا ہے کہ انہوں نے بذات خود جو کی غذا سے فالج کے بندے ٹھیک ہوتے دیکھے ہیں، ہیپاٹائٹس یعنی یرقان کے مریض شفا پاتے دیکھے ہیں۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ تلبینہ کا استعمال ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو بے پناہ فائدہ ہوگا اور آپ کو ڈاکٹرز کے چکر لگانے سے نجات مل جائے گی۔ صدقہ جاریہ کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ اس مفید معلومات کو سن کر کسی کا بھلا ہو جائے۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔